बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दुल्हन का कातिल कौन? टोबा टेक सिंह में जंग रोड पर एक मोहल्ला इकबाल नगर वाक़या है। इस मोहल्ले में राना इकरार रहते हैं। शहर से लगी हुई राना इकरार की ज़रख़ेज़ ज़मीन थी। राना इकरार ने इस कता पर बोरिंग करा रखी थी। साथ ही अमरूद, लीमू जैसे फलदार दरख्त भी लगा रखे थे। बाकी की जो खाली ज़मीन थी उस पर वो मौसमी सब्जियों की पैदावार करते थे। राना इकरार के कुंबे में बेगम इकरार के अलावा दुआ, फौजिया और सारा नामी 3 लड़कियां और इकलौता बेटा साहिर था। भाई बहनों में फौजिया सबसे छोटी थी। तीनों बेटियों को ध्यान में रखते हुए इन्होंने बचत करना शुरू कर दी थी। इन्होंने बैंक में खाते खुलवाए तो नेशनल बैंक की मैरिज पॉलिसी भी ली। इसका समर ये मिला कि जब शादी के काबिल हुई तब राना इकरार के हाथ में मोटी रकम थी। राना इकरार ने मुनासिब लड़के तलाश करके बारी बारी दोनों बेटियों के हाथ पीले कर दिए। बेटियों की शादी के कुछ अरसा बाद राना इकरार की बीवी इकरा अचानक बीमार पड़ गई। राना इकरार ने पहले टोबा टेक सिंह में इसका इलाज करवाया। फ़ायदा ना हुआ तो इकरा को इलाज कराने फैसलाबाद और लाहौर भी ले गए। ढेर सारी रकम खर्च करने के बावजूद इकरा सेहतयाब नहीं हुई। इसका जिस्म मुसलसल घटता रहा। आखिरकार एक दिन वो कुंबे को रोता बिलखता छोड़कर चली गई। इन दिनों सहर 23 साल का था और फौजिया 14वें साल में दाखिल हुई थी। फिर 5-7 साल यूं ही गुजर गए। अब फौजिया अल्हड़ नहीं रही थी। गुजरते वक्त के साथ साथ बड़ी परी जवान लड़की हो गई थी। राना इकरार की ख्वाहिश साहिर और फौजिया का ब्याह एक साथ करने की थी। बेटी रुखसत होकर ससुराल जाए तो घर संभालने बहू आ जाए। इस तरह इन बाप बेटे को दिक्कत नहीं होगी। मगर साहिर फिलहाल शादी करने को राजी नहीं था। इसी सबब फौजिया की भी शादी टलती रही। राना इकरार बेटी बेटे के लिए कुछ और ख्वाब बुन रहा था। इधर फौजिया के ख्वाबों में शाहजेब बस गया था और वो इसके साथ जिंदगी गुजारने के ख्वाब देखने लगी थी। शाहजेब पड़ोस में रहने वाले मोहसिन का बेटा था और मंडी में सब्जी की आढ़त करता था और खूब शान से रहता था। पड़ोसी होने के नाते शाहजेब और फौजिया में बहन भाई का रिश्ता था। बचपन से वो इस रिश्ता को मानते भी थे। मगर एक दिन दोनों का रिश्ता बदल गया और वो दोनों एक दूसरे की मोहब्बत में डूब गए। राना इकरार और साहर सुबह घर से निकलते तो दोपहर का खाना खाने कम ही घर आते। अक्सर फौजिया ही खेत जाकर बाप भाई को खाना दे आती थी। वो दिन के वक्त घर में अकेली रहती थी, इसलिए खुफिया मेल मुलाकातों के लिए फौजिया और शाहजेब के लिए भरपूर वक्त होता था। नायाब मर्द वो हैं जिनके किरदार की खुशबू पाकर औरत खुद उनसे मोहब्बत का इजहार कर देती है। वो पहले पहल इसकी ज़ात की ठंडी छाँव में कुछ देर ठहरती है, फिर रफ्ता रफ्ता इसकी आदी होती चली जाती है। यही वो मर्द हैं जिन्हें औरत का लिबास कहा जाता है। नायाब औरत हमेशा नायाब मर्द का इंतखाब करती है। यूं तो शाहजेब का फौजिया से मिलने आना मोहल्ले वालों के लिए शक की बुनियाद नहीं था, लेकिन जब दरवाज़ा अंदर से बंद होने लगा तब पड़ोसियों की पेशानी पर शिकनें पड़ने लगीं। पहले अड़ोस पड़ोस में चर्चा हुआ। इसके बाद एक बुजुर्ग ने राना इकरार के कानों में ये बात डाल दी। इसके बाद सहर को जब ये बात पता चली तो उसका खून खोल उठा। वो इसी वक्त शाहजेब की चमड़ी अधेड़ देना चाहता था, मगर राना इकरार ने दुनियादारी समझाकर इसे रोक लिया। बेटा, जोश से नहीं होश से काम लो, इसने बेटे को समझाते हुए कहा। मार पीट करोगे तो हंगामा होगा और ऐसा होने पर बदनाम हमारी फौजिया होगी। तुम चुप रहो, मैं फौजिया से बात करूंगा। सहर खून के घूंट पीकर रह गया। इसी शाम राना इकरार ने फौजिया से इसके और शाहजेब के सिलसिले में बात की तो वो साफ मुकर गई। फौजिया शाहजेब से प्यार तो करती थी मगर घर वालों का लिहाज भी था, इसलिए उस दिन के बाद वो महबूब से मेल मुलाकात में एहतियात बरतने लगी। नफ्स वो भूखा कुत्ता है जो इंसान से गलत काम करवाने के लिए उस वक्त तक भौंकता रहता है जब तक वो गलत काम करवा न ले, और जब इंसान वो काम कर लेता है तो ये कुत्ता सो जाता है, लेकिन सोने से पहले ज़मीर को जगा देता है। दूसरी तरफ सहर को फौजिया के बयान पर यकीन नहीं आया था। पैदावार फरोख्त करने वो मंडी जाता ही था, इसलिए उसने शाहजेब पर नज़र रखना शुरू कर दी। इसी दौरान सहर ने नोट किया कि शाहजेब पहले किसी से फ़ोन पर खुफिया तौर पर बात करता है, फिर मंडी से चला जाता है। रोज़ दोपहर को यही होता था। सहर को यकीन हो गया कि वो कहीं और नहीं इसकी बहन से मिलने जाता है। अंधी मोहब्बत हो या अंधा एतबार, दोनों मिलकर इंसान को गहरी खाई में गिरा देते हैं। एक दिन सहर मंडी से ही शाहजेब के पीछे लग गया। शाहजेब का ताकुब करते हुए वो मोहल्ले तक आ गया। इसने देखा कि शाहजेब ने पहले चारों तरफ का जायजा लिया। इसके बाद मुतमईन होकर खुले दरवाजे से घर में दाखिल हो गया। इसके बाद फौजिया दरवाजे पर नमूदार हुई। उसने अतराफ का जायजा लिया। जब कहीं कुछ नजर नहीं आया तो उसने दरवाजे को अंदर से बंद कर लिया। सहर शाहजेब को अपनी बहन की इज्जत से खेलने का वक्त नहीं देना चाहता था, इसलिए वो फौरन दरवाजे पर जा पहुंचा और जोर जोर से कुंडी पीटना शुरू कर दी।
کچھ منٹ تو لگے مگر فوزیہ نے بدحواسی کے عالم میں دروازہ کھول دیا۔ سحر نے اسے خوب پیٹا۔ اس کے بعد فون کر کے باپ کو بلا لیا۔ رانا اقرار گھر آیا تو اس نے بیٹی پر ہاتھ نہیں اٹھایا مگر سنجیدگی سے بولا، بیٹی میں تم پر اعتبار کرتا تھا، کیا خوب صلہ دیا تم نے میرے اعتماد اور یقین کا، تمہاری کرنی سے آج میری عمر 10 سال کم ہو گئی۔ اس کے بعد وہ بھی دونوں ہاتھوں سے منہ چھپا کر رونے لگا۔ باپ کے آنسوؤں نے وہ کام کیا جو دنیا کی دوسری کوئی طاقت نہیں کر سکتی تھی۔ کنبے کی آبرو برقرار رکھنے کے لیے فوزیہ نے لمحے بھر میں شہزیب کو بھول جانے کا فیصلہ کر لیا۔ اسی عہد کے ساتھ وہ باپ سے لپٹ گئی اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ مجھے معاف کر دو ابا، اس نے باپ سے عہد کرتے ہوئے کہا، وعدہ کرتی ہوں آئندہ کبھی شہزیب سے تعلق نہیں رکھوں گی۔ ایک انسان مر جائے تو صبر آ جاتا ہے مگر جب ایک زندہ انسان آپ کے لیے مر جائے تو کبھی صبر نہیں آتا۔ رانا اقرار اور سحر کو احساس ہوا کہ حقیقت میں وہ پچھتاوے کے آنسو بہا رہی ہے، تو ان لوگوں نے سچے دل سے فوزیہ کو معاف کر دیا۔ فوزیہ نے بھی جو وعدہ کیا تھا اس پر قائم رہی۔ اس نے شہزیب سے ملنا اور فون پر بات کرنا، یہاں تک کہ اس کی شکل تک دیکھنا بند کر دیا۔ فوزیہ کی بے وفائی اور بے رخی سے شہزیب تڑپ اٹھا۔ وہ فوزیہ کو دل کی گہرائیوں سے چاہتا تھا اور شادی کر کے زندگی گزارنے کا ارادہ رکھتا تھا۔ اس نے فوزیہ کے بدلے ہوئے رویے کو پھر سے پہلے جیسا بنانے کے لیے ہر ممکن کوشش کی مگر ساری کوششیں رائگاں گئیں۔ ادھر رانا اقرار نے فوزیہ کے لیے قابل رشتے کی تلاش شروع کر دی۔ ان کی یہ کوشش جلد رنگ لائی اور سمندری گاؤں کے دلدار کا بیٹا عرفان ان کے دل کو بھا گیا تو رشتہ بھی طے ہو گیا۔ شادی کی تاریخ 18 مئی 2015 بھی طے ہو گئی۔ اس دن سے ہی برات کے استقبال کی تیاریاں شروع کر دی گئیں۔ گھر کے سامنے میدان میں پنڈال لگایا گیا، سٹیج بنا، میز کرسیاں لگائی گئیں، حلوائی بھی پکوان بنانے آ گئے۔ رانا اقرار اور سحر سب کے پاس جا جا کر تیاریوں کی نگرانی کر رہے تھے۔ شام کا دھندلاکا پھیلتے ہی برات کے استقبال کی تیاریاں مکمل ہو گئیں۔ ریسٹ ہاؤس سے پل پل کی خبر گھر پہنچ رہی تھی۔ معلوم ہوا برات ریسٹ ہاؤس سے چل چکی ہے اور تھوڑی ہی دیر میں دروازے پر پہنچ رہی تھی۔ اس خبر سے میزبانوں میں جوش و مسرت کی لہر دوڑ گئی۔ والدین کبھی غلط نہیں کرتے، اگر ان سے غلط فیصلے بھی ہو جائیں تو ان کی نیت صاف ہوتی ہے اور انہی کی دعاؤں سے تقدیریں بدل جاتی ہیں۔ فوزیہ دلہن بنی گھر میں بیٹھی تھی۔ اس کے پاس اس کی بڑی بہن دعا بیٹھی ہوئی تھی۔ برات کی آمد کی خبر سنتے ہی فوزیہ دعا سے بولی، باجی مجھے رفع حاجت کے لیے جنگل جانا ہے۔ پہلے تو دعا نے منع کیا مگر جب فوزیہ نے اصرار کیا تو بولی، اچھا جا جلدی سے فارغ ہو کر آ جا، لیکن یاد رکھنا برات دروازے پر لگنے والی ہو تو دلہن کا باہر جانا منحوس مانا جاتا ہے۔ فوزیہ نے پانی سے بھرا ہوا لوٹا لیا اور چپکے سے باہر نکل گئی۔ چونکہ سب اپنی اپنی دھن میں مست تھے اس لیے کسی نے اس پر دھیان نہیں دیا۔ تھوڑی دیر میں برات دروازے پر آ گئی۔ آؤ بھگت کے بعد نکاح کی رسم شروع ہونے لگی۔ دلہا کے بعد فوزیہ سے دستخط کرانے کی باری آئی لیکن دلہن تو وہاں تھی ہی نہیں۔ دعا کی جان مصیبت میں تھی۔ گھر سے کچھ فاصلے پر ایک سنسان مقام پر فوزیہ زمین پر پڑی تڑپ رہی تھی اور دونوں ہاتھوں سے اس نے پیٹ کے زخموں کو دبا رکھا تھا، پھر بھی خون تیزی سے بہہ رہا تھا۔ ٹارچ کی روشنی میں لوگوں نے فوزیہ کو دیکھا تو سحر نے دوڑ کر اس کا سر اپنی گود میں رکھ لیا۔ سب لوگ پریشان ہو گئے کہ آخر دلہن کہاں غائب ہو گئی۔ ہر طرف تلاش شروع ہوئی تو فوزیہ کی حالت لمحہ بہ لمحہ بگڑ رہی تھی، اس لیے آنن فانن اسے قریبی ہسپتال لے جایا گیا جہاں ابتدائی معائنے میں ہی اسے مردہ قرار دے دیا گیا۔ فوزیہ کی موت کی خبر آتے ہی برات دوبارہ بس میں سوار ہو کر لوٹ گئی بغیر دلہن کے۔ حادثے کی اطلاع پولیس کو دے دی گئی تو منٹوں میں علاقائی تھانہ سول لائن کی انچارج انسپکٹر رحیل دیگر پولیس والوں کے ساتھ موقع پر پہنچ گئے۔ فوزیہ کی لاش قبضے میں لے کر اسے پوسٹ مارٹم کے لیے بھیج دیا گیا۔ سب حیران تھے کہ آخر دلہن کو کس نے اور کیوں مارا۔ باپ اور بھائی نے دعا کو بھی بہت کوسا جس نے بہن کو اکیلے باہر جانے دیا۔ کسی کا بھی ذہن اس سانحے کو قبول کرنے کو تیار نہیں تھا۔ جہاں کچھ لمحے قبل خوشیاں تھیں اب وہاں ماتم ہو رہا تھا۔ FIR نامعلوم ملزمان کے خلاف کٹی مگر پولیس نے سحر سے تفصیلات لینے کے بعد شہزیب کو شامل تفتیش کرنے کا فیصلہ کیا۔ 6 روز بعد پولیس نے شور کوٹ موڑ سے شہزیب کو گرفتار کر لیا۔ اس سے پوچھ گچھ کی گئی تو اس نے بتایا، میں سچے دل سے فوزیہ کو چاہتا تھا لیکن وہ اپنے گھر والوں کے بہکاوے میں آ کر بے وفا ہو گئی تھی، اس لیے شادی والے دن میں نے اسے ملنے کے لیے بلایا۔ فوزیہ آنے کو تیار نہیں ہوئی تو اس کی پول پٹی کھول دینے کی دھمکی دی۔ دھمکی سے ڈر کر وہ گھبرا گئی۔ میرا ارادہ اسے لے کر کہیں دور چلے جانے کا تھا مگر فوزیہ اس کے لیے راضی نہیں ہوئی، لہذا غصے میں نے فوزیہ پر چاقو سے حملہ کر دیا۔ اس کے بعد وہ رونے لگا، روتے روتے بولا، فوزیہ مر گئی، اس کی موت کا ذمہ دار میں ہوں اور اس کے لیے میں خود کو کبھی معاف نہیں کروں گا۔ شہزیب کی نشاندہی پر پولیس نے قتل میں استعمال ہونے والا چاقو اور اس کا موبائل فون ضبط کر لیا جس سے اس نے فوزیہ کو فون کر کے دھمکایا تھا۔ 19 مئی کو شہزیب کو عدالت میں پیش کیا گیا
जहां उसे जेल भेज दिया गया। तादम तहरीर शरीफ जेल में था। यूं मोहब्बत की कहानी जुर्म की दास्तान बन गई।